sometimes unexpected happenings do occur in our life. Something out of blue happens. साफ ज़ाहिर है कि जब कोई चीज़ गैर मुतवक्के तौर पर वकूअ पजीर हो या जिसकी आपने बिफोर हैंड तैयारी न की हो तो वो आपको एम्बेरस करती, पैनिक में डालती है। अब देखना ये है कि किन एरियाज में जनरली अनएक्सपेक्टेड हैपनिंग्स इंसान के साथ हो सकती हैं और हम बिफोर हैंड उनके बारे में भी उनको कुछ विजुअलाइज करते हुए अपनी माइंडसेट, अपनी सोच में क्या मुस्बत तब्दीलियां ला सकते हैं कि हम उस वक्त उतनी पैनिक में ना जाएं, उतने एम्बेरस्ड ना हो जितने के आम लोग हो जाते हैं या वो शख्स हो जाता है जिसने कभी ऐसा सोचा भी ना था कि ऐसे भी मेरे साथ हो जाएगा। तो लिहाजा ये जिंदगी का बहुत अच्छा रुख है कि इंसान जब कंफर्ट जोन में होता है, अच्छे हालात में से गुजर रहा है, उस वक्त वो जिंदगी के बदतरीन हालात को भी विजुअलाइज करे और उसके मुताबिक अपनी तरजीहात, अपनी प्रिपरेशन या सोशल इंटरेक्शन के हवाले से जो कुछ कर सकता है बिफोर हैंड, वो अगर उसने किया हो तो वो कंपैरेटिवली ब्रेक नहीं होगा उतना जितना आम शख्स ब्रेक हो जाता है। हमने इंसान को ब्रेक होने से बचाना है, इसलिए कि अनएक्सपेक्टेड थिंग्स डू हैपन इन लाइफ। अब मैंने देखा है कि चार चीजें मैंने जब सॉर्ट आउट की तो चार अंदाज से इंसान को ये मुश्किल पेश आती है। एक है दौलत। ऐसे दिन आ सकते हैं जब उसको बहुत बड़ा शॉक मिले, उसको बहुत बड़ा लॉस हो जाए। दूसरा है हेल्थ फैक्टर। इससे भी आप इनकार नहीं कर सकते कि सेहत जरूरी नहीं है कि हमेशा ही एक्सीलेंट रहे। बाज़ का बंदा किसी न किसी बीमारी का शिकार हो सकता है, किसी खुदा न खास्ता हादसे का शिकार होकर किसी हेल्थ प्रॉब्लम में जा सकता है। तीसरा होता है रिलेशंस। बाज़ का ऐसे वाकयात हो जाते हैं कि रवाबत में ड्रॉबैक आ जाता है। और चौथा पॉइंट होता है सेटबैक्स, कि आपने जिंदगी में कोई ऑब्जेक्टिव बनाए, जिंदगी का गोल सेट किए, मकासद सेट किए, बड़े एंथुजियास्टिकली जज्बाती तौर पर आप उससे लिंकअप हुए, तैयारियां की, लेकिन आप उसमें कामयाब नहीं हो सके, जिसमें आपका एग्जाम भी शामिल हो सकता है या आपका कोई बिजनेस भी हो सकता है। तो सेटबैक्स आर आल्सो पार्ट ऑफ लाइफ एंड दिस हैपेंस विद एवरीबॉडी। अब इनको हैंडल करने के लिए किस माइंडसेट में हम जाएं, या जिसको हम कहते हैं पॉजिटिव माइंडसेट, वो पॉजिटिव माइंडसेट क्या है, अगर हम वो इनकलकेट करें तो हम मुकाबले में उन लोगों की निस्बत कम ब्रेक होंगे, हम पर कम मनफी असरात मुरतब होंगे हमारी शख्सियत पर, हमारी नफ्सियात पर, और हम कंपैरेटिवली एट ईज होंगे कंपैरेटिवली विद द रेस्ट ऑफ द कम्युनिटी। उसमें भी चार ही सॉल्यूशंस हैं। पहला तो है एक माइंडसेट ये रखें कि लाइफ में हमने गिव अप नहीं करना, रेजिलियंस का इजहार करना। इसलिए कि अल्लाह ताला ने इंसान में इतनी सलाहियतें पैदा की हुई हैं कि वो अनटूवर्ड सिचुएशन, अनएक्सपेक्टेड हैपनिंग और जिंदगी के जो जो शॉक्स हैं, इनको बर्दाश्त करने की सलाहियतें इसके अंदर उसने रखी हुई हैं। इसलिए कि खाल के कायनात को पता है कि ये शॉक्स में जाएगा। इस चीज को विजुअलाइज करें और इस पर एक ईमान की हद तक रखें कि मुझ में इस मुश्किल हालत से भी निपटने की सलाहियत मौजूद है। दूसरा है कि परसिस्टेंस, एफर्ट को जारी रखें, मुसलसल कोशिश को अपने आप को बेहतर करने के लिए, अच्छे मुस्तकबिल में जाने के लिए उस कोशिश को ना छोड़े। तीसरा है लाइफ में ये फेज जो है इसको समझा जाए ये एक टेम्परेरी फेज है। खुद आप देखें कि अल्टीमेटली अल्लाह ताला ने खुद बता दिया कि दुनिया का सबसे बड़ा सेटबैक क्या है। सबसे बड़ा सेटबैक तो ये है कि इंसान कभी जवान ही नहीं रहता। ये बुढ़ापे में इसने जाना है और ये दुनिया की बहुत बड़ी रियलिटी है। फिर ना सिर्फ ओल्ड एज, बल्कि ओल्ड एज में जाने से पहले भी उसके अमकानात हैं कि वो दुनिया से ही रुखसत हो जाए। तो लिहाजा जो डेथ है ये बजाते खुद एक बहुत बड़ा सैड इवेंट है जिसके साथ इसको वास्ता पड़ता है। जो इटर्नल लाइफ है, जो नॉन एंडिंग लाइफ है, उसके बारे में अगर रखे कि मैंने तो उसकी तैयारी करनी है और उसकी तैयारी और उस जिंदगी का अच्छे होने का ताल्लुक मौजूदा मेरे मामलात, मेरे तर्ज फिक्र, मेरी कोशिशों से बहुत ज्यादा है। तो लिहाजा
ایسا بندہ سیٹ بیک کو یوں لے گا کہ یہ زندگی کا موجودہ زندگی کا ٹیمپریری فیز میں مجھ سے ہوا ہے، جبکہ یہاں تو رہنا میرا قیام ہی عارضی ہے، تو یہاں سے میں نے جانا ہی جانا ہے۔ تو اگر یہ چیز ایک مجھے نہیں مل سکی یا ایک مل گئی اور مجھ سے چھن گئی ہے، تو دس از ناٹ دا اینڈ آف دا لائف، اصل تو میری اٹرنل لائف۔ اسی لیے اللہ خود کہتا ہے کہ وہ شخص کامیاب ہو گیا جس نے اپنی اخروی زندگی کو کامیاب کر لیا۔ یہاں وہ کہتا ہے ذالک الفوز العظیم، یہ ہے سب سے بڑی کامیابی۔ اور آخری پوائنٹ چوتھا جو ہے، وی شوڈ بلیو ان میکنگ ایفرٹ۔ ہم پر فرض کیا ہے اللہ کی طرف سے؟ اگر کوئی سیٹ بیک ہوا، کوئی مس ہیپ ہوا، کوئی شوق پہنچا، اللہ کی طرف سے ہم پر فرض کیا ہے؟ وہ کہتا ہے آپ کا اس وقت کام کوشش کرنا ہے صرف کہ آپ اپنی تمام صلاحیتوں کو مجتمع کر کے آپ اس کو ہینڈل کریں۔ کہ میں نے آپ کو بہت ساری صلاحیتیں دی ہوئی، میں نے ذہنی صلاحیتیں دی ہیں، جسمانی صلاحیتیں دی ہیں، اگر اس کے باوجود بھی معاملہ حل نہیں ہوتا، اللہ کہتا ہے کہ آپ کا کام صرف کوشش کرنا ہے، ناٹ بیونڈ دیٹ۔ اس مائنڈ سیٹ کے لوگ مطمئن ہو جاتے ہیں کہ میں نے تو اللہ کے کہنے پر جو کچھ کر سکتا تھا وہ میں نے کر لیا۔ کئی لوگ میں نے دیکھے ہیں کہ بیماری آئی، جو کچھ میں کر سکتا تھا، جس جس ڈاکٹر سے کنسلٹ کر سکتا تھا، میں نے کر لیا۔ اگر وہ صحت سے ہمکنار نہیں کرتا، اٹ مین اس نے خود فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ آپ کو دنیا سے لے جانا چاہتا ہے، تو پھر اللہ سے جگ بنتی ہے۔ پھر اللہ کی ہاں میں، رضا میں یس کہنا، اس کی رضا کے ساتھ چلنا، آپ تو ایک عبادت کے زون میں چلے گئے۔ اب اس کے بعد فائنلی ہونا کیا ہے؟ اس دنیا سے جب ہم نے نکلنا ہے تو اللہ کے زون میں جانا ہے، وہاں اللہ ہے اور آپ ہیں، اس کو آپ خوش کر چکے ہیں، تو وہ ایسی ایسی دنیا میں آپ کو لے جائے گا کہ آپ دنیا کے غم بھول جائیں گے۔ وہاں کی ایسی ایسی آسائشات، اور وہ اٹرنل لیول کی آسائشات ہیں جن کو وہ فوز العظیم کہتا ہے، ویسی اچھی زندگی کا آپ نے کبھی تصور ہی نہیں کیا ہو۔ اس لیے کہ نہ وہاں کبھی بیماری آتی، نہ آپ کو فائنینشیل لاس کے کچھ امکانات ہوتے ہیں، نہ آپ کے اپنے ارد گرد لوگوں سے تعلقات خراب ہو سکتے ہیں، کہ بیکاز یو ول فائنڈ ایکسیلنٹلی نائس پیپل اراؤنڈ یو، جو کچھ آپ چاہیں گے ویسے ہی ہو جائے گا۔ اگرچہ وہ کہتا ہے کہ میں انسان کو اس کی سکت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا، اگر اس پر بھی ایمان ہو جائے تو پھر اپنے آپ کو ٹوٹتا پھوٹتا اور منتشر ہوتا ہوا ہمیں نہیں دیکھنا چاہیے۔ اٹ مینز جب بھی اسے کوئی پریشانی لاحق ہو تو وہ یہ سمجھ لے کہ میں اس کو اوور کم کرنے کی صلاحیت رکھتا ہوں، اس لیے کہ میرے اللہ نے مجھے یہ کہا ہوا ہے، یہ میری سکت سے زیادہ نہیں ہے بوجھ، یہ بوجھ میں اٹھا سکتا ہوں۔ تو یہ اصل میں پریشان حال وہ ہوتے ہیں جو چھوٹے سے بوجھ کو دیکھ کر بہت زیادہ پریشان ہو جاتے ہیں، اور پھر اب نارملی بہیو کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور اپنی صلاحیتوں سے ان کا یقین اٹھ جاتا ہے، اور جب اپنی صلاحیتوں سے یقین اٹھ جائے پھر یہ ناکام لوگوں کی لسٹ میں چلے جاتے ہیں۔